अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एपिसोड नंबर 154 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। आया नकोला के सिपाही रोगातोस को बांध कर कुर्सी पर बिठा देते हैं और फिर आया नकोला रोगातोस को अजियत देने के लिए एक लोहे की सलाख को गर्म करता है और उसकी तरफ देखते हुए कहता है, जैसा मैंने सोचा था तुम वैसा ही गर्म हो चुकी हो। अब मैं सुकून से रोगातोस को अजियत दूंगा और उससे यह मालूम करने की कोशिश करूंगा कि उस्मान कहाँ है। और फिर आया नकोला उस सलाख को गर्म करने के बाद रोगातोस के करीब करके पूछता है कि अब तुम मुझे बताओगे कि उस्मान कहाँ है। रोगातोस इशारा करता है कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बताऊंगा। आया नकोला जवाबन कहता है, चलो तुम्हारी मर्जी। और फिर आया नकोला ये कहते ही वो गर्मा गर्म सलाख रोगातोस के सीने पर लगा देता है। रोगातोस दर्द की वजह से चिल्लाना शुरू हो जाता है लेकिन उस्मान का पता नहीं बताता। और फिर आया नकोला मुस्कुराकर कहता है, मुझे जलते हुए लोग बहुत पसंद हैं। मंगोल कमांडर भी वहीं पर खड़े सारा तमाशा देख रहा होता है कि आया नकोला वाकई ही गयातू का साथ देना चाहता है। और जिस तरह गयातू उस्मान से नफरत करता है इस तरह आया नकोला भी उस्मान से नफरत करता है और वो हर हाल में गयातू का साथ देगा। यानी कि आया नकोला सारा तमाशा इसलिए कर रहा होता है ताकि मंगोल कमांडर को इस बात का यकीन दिलवा सके कि आया नकोला गयातू के साथ वफादार है। और जैसा कि हम जानते हैं कि आया नकोला हमेशा ही ताकतवर लोगों का साथ देना पसंद करता है। और फिर जैसे ही रोगातोस को इस बात का एहसास होता है कि आया नकोला उस पर मज़ीद तशद्दुद करने वाला है तो वो आया नकोला से कहता है, मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ही घटिया इंसान हो। अगर मैं तुम्हें बता भी दूं कि उस्मान कहाँ है तो फिर भी तुम मुझे मार डालोगे। लिहाजा मैं ऐसी बात को तरजीह दूंगा कि तुम मुझे मार तो डालो लेकिन मैं तुम्हें उस्मान के ठिकाने के बारे में कभी भी नहीं बताऊंगा, क्योंकि तुम जैसे जालिम इंसानों का खात्मा सिर्फ उस्मान ही कर सकता है। लिहाजा उस्मान को हर हाल में जिंदा रहना होगा। आया नकोला रोगातोस की बातें सुनने के बाद उस पर तंज करते हुए कहता है, क्या तुम लोगों ने देखा कि यह उस्मान पर कितना भरोसा करता है। अगर मैं रोगातोस की जगह होता तो मैं तुम लोगों को उस्मान के ठिकाने के बारे में बता देता। मुझे समझ नहीं आ रही रोगातोस, तुम उस्मान पर इतना भरोसा क्यों करते हो जबकि वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। तुम उसके ठिकाने के बारे में हमें बताकर अपनी जान बचा सकते हो। तुम्हारे पास आखिरी मौका है। मंगोल कमांडर जो कि सारा तमाशा देख रहा होता है वो भी रोगातोस का एतमाद हासिल करने के लिए कहता है, अगर तुम हमें उस्मान के ठिकाने के बारे में बता दो तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि आया नकोला तुम्हारा बाल भी पीका नहीं करेगा। रोगातोस आया नकोला की तरफ इशारा करता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। तो आया नकोला गुस्से में आकर वही गरम सलाख रोगातोस की आंखों की तरफ लेकर जाता है कि मैं तुम्हारी आंखों को जला डालूंगा। तो रोगातोस चिल्ला चिल्ला कर कहता है, मैं बताता हूँ कि उस्मान और कोसिस कहाँ हैं। आया नकोला ये सुनते ही रुक जाता है और मुस्कुराकर कहता है, तुमने बहुत ही अच्छा फैसला किया है। अब मुझे बताओ कि उस्मान और आया नकोला कहाँ हैं। बिलाखिर रोगातोस अपनी जान बचाने की खातिर कोसिस और उस्मान साहब की छुपने वाली जगह के बारे में बता देता है। आया नकोला रोगातोस को शाबाशी देते हुए कहता है, तुमने हमें सच सच बताया तो मैं भी अपना वादा पूरा करता हूँ। लिहाजा वो अपने सिपाहियों से कहता है कि इसकी रस्सियों को खोल दिया जाए। और फिर वो अपने सिपाहियों को इशारा करता है कि रोगातोस के लिए एक फांसी का फंदा तैयार किया जाए। और फिर जैसे ही वो फांसी का फंदा तैयार कर लिया जाता है तो आया नकोला रोगातोस को फांसी के फंदे के करीब करते हुए कहता है, तुमने बिल्कुल ठीक कहा था। तुम मुझे उस्मान के बारे में बताओ या फिर ना बताओ, मैं तुम्हें जरूर मारूंगा। रोगातोस ये सुनकर गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम बहुत ही घटिया किस्म के इंसान हो। तुम जैसे घटिया इंसानों की मौत बहुत ही दर्दनाक किस्म की होती है। आया नकोला ये सुनकर मुस्कुराते हुए कहता है, हाँ फिलहाल तो तुम मारे जाओगे और मैं जिंदा रहूंगा। और फिर जैसे ही आया नकोला रोगातोस को फांसी देता है तो वह रोगातोस की लाश की तरफ देखते हुए कहता है, रोगातोस की लाश को तोहफे के तौर पर गयातू के पास पहुंचा दिया जाए और गयातू से कहना कि मैं अपने लश्कर को लेकर उस्मान और कोसिस की तलाश में निकलने वाला हूँ। दूसरी तरफ उस्मान साहब जैसे ही कुर्तुब गाजी के इलाके की तरफ जा रहे होते हैं तो उनकी मुलाकात बोरान से हो जाती है। और फिर बोरान उस्मान साहब को कुर्तुब गाजी का लिखा गया ख़त दिखाता है। उस्मान साहब जैसे इस ख़त को पढ़ते हैं तो वो समझ जाते हैं कि बहुत ही जल्द वो लोग हमारी मदद करने के लिए यहाँ पर पहुँच जाएंगे। यानी कि उस्मान साहब जिन तुर्क सरदारों पर भरोसा करते हैं, उस्मान साहब उनसे खुफिया मुलाकात करने के लिए एक जिरका बुलाते हैं। और फिर वो उनकी तरफ से ख़त पढ़ने के बाद बहुत ज़्यादा मुतमईन हो जाते हैं और अपने साथियों को बताते हैं कि इंशाअल्लाह ताला बहुत ही जल्द हमारे वफादार साथी हमारे साथ होंगे। उस्मान साहब के सिपाही ये सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते और कहते हैं, तो हमें फौरी तौर पर जिरके की तैयारियाँ शुरू कर देनी चाहिए। और फिर उस्मान साहब अपने साथियों से कहते हैं, बिल्कुल हमें तैयारियाँ भी मुकम्मल कर लेनी चाहिए और जैसे ही जिरके का आगाज़ कर दिया जाएगा तो हम तमाम तुर्क कबाइल के सरदारों के दिलों में आज़ादी की आग को भड़का देंगे। और जैसे ही हमारी ताकत में इजाफा हो जाएगा तो बहुत ही जल्द गयातू को अब इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि उसने पैदा होकर बहुत बड़ी गलती की है और बहुत ही जल्द गयातू का खात्मा मेरे हाथों से होने वाला है। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि लोहार दाऊद और वो चरवाहा मिलकर उस्मान साहब की मदद करने के लिए, दुश्मनों को तबाह बर्बाद करने के लिए
ایک دھماکہ خیز مواد کو جمع کرتے ہیں اور اسے پھاڑنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور پھر جیسے ہی وہ دھماکہ ہوتا ہے تو تمام لوگ بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں کہ جس طرح بازنطینی ہوائی آگ کا استعمال کرتے ہیں اور ترک قبائل کو جلانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم بھی بالکل اسی طرح بازنطینیوں اور منگولوں کو جہنم حاصل کرنے کے لیے دھماکہ خیز مواد کا استعمال کریں گے۔ اور پھر جیسے ہی وہ دھماکہ ہوتا ہے تو لوہار داؤد بہت زیادہ پرجوش ہو جاتے اور کہتے ہیں، میں نے دھماکہ خیز مواد میں پرانی تلوار کے کچھ ٹکڑے بھی ڈالے تھے، یعنی جیسے ہی یہ دھماکہ دشمنوں کے قریب ہوگا تو اس میں سے تلوار کے ٹکڑے نکلیں گے اور دشمنوں کے جسموں میں گھس جائیں گے۔ کمرال ابدال جو کہ دھماکے کی آواز کی وجہ سے اپنی جان بچاتے ہوئے چھپ جاتے ہیں اور کہتے ہیں، تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے، لیکن تم کافروں کو مارنے سے پہلے مجھے مارنے والے تھے، میں تو دھماکے کی آواز سن کر ڈر ہی گیا تھا۔ چرواہا یہ سن کر کہتا ہے، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کمرال ابدال، داؤد لوہار نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے۔ یہ سنتے ہی کمرال ابدال کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور وہ لوہار داؤد کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، حیرت کی بات ہے، یہ چرواہا تو کبھی کبھی ذہین لوگوں سے بھی زیادہ اچھی باتیں کر لیتا ہے۔ اگر یہ چرواہا یہی کہتا ہے کہ تم نے بہت اچھا کام کیا ہے تو چلو میں تمہاری بات مان لیتا ہوں اور تمہیں شاباشی دیتا ہوں، لیکن مجھے ایک بات کی خوشی ہے کہ جہاں عثمان صاحب اور ان کے ساتھی حق کے راستے پر چلتے ہوئے جہاد کرنے کے لیے ہر دم تیار رہتے ہیں، تو اسی طرح ہمارے درویش بھی جہاد کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے۔ اور پھر چرواہا اس دھماکہ خیز مواد کا معائنہ کرتا ہے تو اس کے ذہن میں ایک منصوبہ آتا ہے کہ کیوں نہ اس بارودی مواد کو زمین پر رکھنے کے بجائے اسے دیواروں کی طرف پھینکا جائے، یعنی جیسے ہی یہ قلعے کی مضبوط دیواروں سے ٹکرائے گا تو یہ پھٹنا شروع ہو جائے گا، اور اس طرح اس بارودی مواد کو منجنیقوں میں بھر کر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ سنتے ہی کمرال ابدال اور لوہار داؤد بہت زیادہ خوش ہو جاتے اور کہتے ہیں، آگچہ درویش نے بہت ہی اچھا مشورہ دیا ہے، لگتا ہے آگچہ درویش بہت غصے میں ہے اور وہ آج ہی بازنطینی قلعوں کو توڑنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف جیسے ہیروگوتوس کے موت کی خبر گیاتو تک پہنچا دی جاتی ہے تو گیاتو یہ خبر جاننے کے بعد بہت زیادہ پرجوش ہو جاتا ہے کہ اب تو ہمیں عثمان کے ٹھکانے کی جگہ کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے۔ منگول کمانڈر یہ سن کر کہتا ہے، آپ نے بالکل ٹھیک کہا، عثمان بہت ہی چالاک ہے، وہ اپنی جگہیں تبدیل کرتا رہتا ہے، لیکن جیسا کہ کل رات عثمان نے روگاتوس سے وعدہ کیا تھا کہ عثمان اور کوسس روگاتوس سے اسی غار میں ملاقات کریں گے جس غار کے بارے میں روگاتوس نے مرنے سے پہلے بتایا تھا۔ گیا تو یہ تمام باتیں سننے کے بعد بہت زیادہ پرجوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، اپنے سپاہیوں کے ساتھ جاؤ اور عثمان کے ٹھکانے پر حملہ کرو۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران ایک منگول سپاہی آ کر گیاتو کو بتاتا ہے کہ گوندوز بھی آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہیں، لیکن وہ اکیلے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے ساتھ نہ تو خوراک لے کر آئے ہیں اور نہ ہی سپاہی اور نہ جنگی گھوڑے۔ یہ سنتے گیاتو غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، اسے فوری طور پر میرے سامنے حاضر کرو۔ آخرکار گوندوز پہ اکیلا یہاں پر آنے کی ہمت کیسے کر سکتا ہے، جبکہ میں نے اسے سمجھایا بھی تھا کہ وہ خوراک، گھوڑوں اور سپاہیوں کے ساتھ میرے ٹھکانے پر آئے گا۔ دوسری طرف ایک سلجوقی سپاہی جس کا نام اردوغدو ہوتا ہے، وہ عثمان صاحب سے کہتا ہے، میں نے آپ کے حکم کے مطابق بہت سے سلجوقی سپاہیوں کو ترک قبائل سے دور کر دیا ہے، لیکن اب بھی کچھ سپاہی ترک قبائل کے پاس کھڑے ہو کر نگرانی کر رہے ہیں۔ عثمان صاحب یہ سن کر پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ سلجوقی سپاہیوں کا خون بہانا نہیں چاہتے، لہٰذا وہ اردوغدو سے کہتے ہیں، تم نے بہت اچھا کام کیا ہے، باقی کام مجھ پر چھوڑ دو۔ اور پھر سلجوقی سپاہی کے جاتے ہی جیر کتائی پریشان ہو کر عثمان صاحب سے پوچھتا ہے، کیا آپ گوندوز بے پر اب بھی بھروسہ کرتے ہیں؟ اگر گوندوز بے نے ہمارے ساتھ غداری کی تو ان کا انجام کیا ہوگا؟ عثمان صاحب غصے سے جواباً کہتے ہیں، جو ہر غدار کا انجام ہوتا ہے وہی گوندوز بے کا انجام ہوگا، یعنی کہ عثمان صاحب گوندوز بے کو اپنے منصوبے میں شامل کر چکے ہوتے ہیں تاکہ وہ سرداروں کے ساتھ مل کر خفیہ ملاقات کر سکیں۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 154 کا اختتام ہوا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔